जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, यमन आज 5 महीने 10 दिन का हो गया है। अब मैं आप लोगों को आज बताने लगा हूँ कि ये आगे जाके बहुत बड़ा फार्मर आपको कैसे बना सकता है। अगर आप एक बच्चा यमन जैसा रखते हैं जिस तरह से मैंने प्लानिंग करके इसको रखा है, तो ये आगे जाके आपको कामयाबी कैसे देगा। दो तरह से आपको ये कामयाब करेगा। बहुत सारे लोग आपको कहते हैं कि आप बहुत अच्छी अच्छी नस्ली बकरियां रखें तो आप बहुत बड़े फार्मर बनेंगे, नस्ली जानवर आपके पास आएंगे और नस्ली ब्रीड आपके पास आएगी। ये गलत बात है। एक बकरा, अगर आप आने वाले वक्त में कामयाब होना चाहते हैं ना, बगैर इन्वेस्टमेंट, थोड़ी इन्वेस्टमेंट के साथ, तो भाईजान बहुत बड़े फार्मर बनने के लिए आपको सिर्फ एक बकरा ही पाल लेना, इस तरह का यमन जैसा, तो आप कामयाब हो जाएंगे। किस तरह से? अब देखिए, इसको मैं 5 दिन से पाल रहा हूँ। उसकी वजह क्या है कि मैं अपनी खुराक पे इसको पालना चाह रहा था, अपने तरीके से, अपने बहुत ही मोहब्बत के साथ इसको तैयार करूँगा। जब ये ब्रीडर बन जाएगा तो ये कामयाबी कैसे देगा। सबसे पहली बात जो आपको मैं बताने लगा हूँ टिप के आपने कैसे कामयाब होना है, बगैर बहुत सारे बकरे रखने के भी आप एक बकरे से कैसे कामयाब होंगे। एक आपने इस तरह का बकरा लेना है। मैं क्या सोच बना के इसको आगे लेके जा रहा हूँ वो मैं आपको अभी बताता हूँ। पहले मैं आपको बताने लगा हूँ कि आप किस तरह से कमाई कर सकते हैं चंद माह के अंदर। आपने इस तरह का एक ब्रीडर लेना है। चाहे आप इस तरह का ब्रीडर बड़ा ख़रीद लें या छोटा लेके पाल लें। जब आप छोटा लेके पालेंगे तो वो आपका बहुत अच्छा तैयार होगा और महंगा नहीं पड़ेगा। अगर आप बड़ा ब्रीडर ख़रीदेंगे तो आपको महंगा पड़ सकता है। अगर आप पैसे खर्च कर सकते हैं तो बड़ा ले सकते हैं। जब आपके पास एक ब्रीडर यमन की तरह का होगा ना, तो आपने करना क्या है कि 2 दांत या 2 दांत के करीब बकरियां जो नॉर्मल ब्रीड होती है, मिक्स ब्रीड लगा लें आप। देसी बकरियां बड़ी बड़ी जो होती हैं, जो प्योर बीतल या मक्खी चीनी नहीं, मिक्स ब्रीड कह रहा हूँ, देसी ब्रीड। जब आप वो सस्ती बकरियां लेंगे, आपको 35 से 40 हज़ार के करीब उस तरह की बकरी मिलेगी, 2 दांत या 2 दांत होने के करीब। अब आपने फ़र्ज़ करें 10 बकरियां उस तरह की ले ली, तो एक बकरा इस तरह का आपने उसके अंदर छोड़ दिया, तो 1.5-2 माह के अंदर अंदर आपकी समझ लीजिए कि 80% वो, यानी कि 10 बकरियां उसमें से 8 बकरियां आपकी यकीनन गब्बन हो जाएंगी। और गब्बन होने के बाद आप उनको मज़ीद 3 महीने रख के तो सेल करेंगे तो आपकी वही बकरी डबल कीमत पे सेल होगी। लेकिन अगर आप उन बकरियों को मज़ीद आगे लेके जाते हैं और वो डिलीवर हो जाती हैं, डिलीवरी के बाद जब आप उनके बच्चे देखेंगे ना, तो आपका दिल खुश हो जाएगा, क्योंकि वो 90-95% ब्रीडर पे गए होंगे। क्योंकि ब्रीडर आपके पास यमन की तरह का था, अच्छा था, बहुत आला था, तो बच्चे आपके पास आ गए आला किस्म के। अब आप अगर बकरी को बच्चों के साथ सेल करेंगे तो वो आपकी डबल की बजाय ट्रिपल रेट पे वो आपकी सेल हो जाएगी। और अगर भाई बकरे बच्चे रखना चाहता है ना, तो वो अपने पास रख के बकरी को उसी कीमत पे सेल कर सकता है जिस कीमत पे वो लेके आया था, क्योंकि वो दूध दे रही होगी, उससे बेहतर सेल होगी जिस तरह से आप लेके आए थे। एक ब्रीडर ने आपको कैसे आपकी बकरियों को मट्टी से सोना बना दिया। ये तो हो गई आम ब्रीड की बात कि नॉर्मल बकरियों से भी आप अच्छे बकरे निकलवा के आप उनसे डिलीवर करवा के आप उनको बच्चों के साथ बकरी सेल करें या बकरी लैदा बच्चे लैदा, तो आप समझ लीजिए कि फ़ायदा ही फ़ायदा हो गया। कैलकुलेशन जैसे मर्जी कर लीजिएगा। दूसरी बात जो सोच मैं लेके चल रहा हूँ, इस यमन को जब मैं तैयार कर लूँगा, जब ये ब्रीडर बनेगा, इंशाल्लाह देखने लायक होगा। अभी भी आपको नज़र आ रहा है माशाल्लाह, ये 5 महीने 10 दिन का है और इसकी ग्रोथ और इसकी बनावट और इसकी खूबसूरती आप देख सकते हैं। जब ये ब्रीडर तैयार हो जाएगा ना, तो मैं इसके साथ बकरियां लेके आऊँगा आला किस्म की, सिर्फ 10 बकरियां जो कि प्योर बीतल में होंगी, अच्छी नस्ल की, जो दूध भी अच्छा देती होंगी। कोशिश करूँगा कि 2 बच्चों के साथ ले आऊँ, क्योंकि बच्चे बोनस होंगे।
جب میں ان کو یمن کے ساتھ کراسنگ کرواؤں گا تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ بچے کیسے نکلیں گے، بالکل یمن کی طرح۔ ابھی بہت سارے بھائی کمنٹ باکس بھرا پڑا ہے میرا، یمن کو مانگتے ہیں، وہ صرف بھائی شوقین ہیں، شوق رکھنے والے ہیں، کہتے ہیں بھائی آپ پیسے بتاؤ ہم آپ کو دیتے ہیں، یمن ہمیں دے دو۔ تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں ہر کسی بھائی سے اس وقت کہ بھائی میں اس کے بچے آپ کو دوں گا، وقت دور نہیں ہے، 5 مہینے 10 دن گزر گئے پلک جھپکتے، آگے بھی انشاءاللہ 1 سال مزید گزر جائے گا، اور اس کے بعد جب وہ 10 بکریاں ڈیلیور ہوں گی یمن کی کراسنگ کے بعد تو ہمارے پاس کتنے یمن آ جائیں گے، اور جب ایک سٹیپ آگے جائیں گے ان بچوں کو، یمن کے بچوں کو ہم تیار کر دیں گے، یمن کی طرح بریڈر بن جائیں گے، تو ہر یمن کے ساتھ ہم 10 بکریاں کراس کروا سکیں گے۔ اتنی دیر میں ان کی جو مائیں 10 بکریاں ہم نے یمن کے ساتھ کراس کروائی تھی وہ کتنے بچے دے چکی ہوں گی۔ تو بھائی جان ذرا کیلکولیشن کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ ایک بریڈر اس طرح کا اوریجنل میں تیار کر لیتے ہیں، تو سمجھ لیجئے تھوڑا صبر کرنے کے ساتھ، تھوڑا مستقل مزاجی کے ساتھ جب آپ ثابت قدم رہیں گے تو آنے والے وقت میں آپ کا کیسا بزنس چل نکلے گا۔ اور یہ بچہ ابھی جس کی قیمت آپ لگا لیں لاکھوں میں ہے، اگر اس کے بچے آئیں گے تو میں ان کو ہزاروں میں بھی سیل کروں گا نا، تو وہ میرا فائدہ ہی ہوگا اور آپ لوگوں کا بھی فائدہ ہوگا۔ اسی سوچ کو لے کے اگر چند بندے چل پڑیں اس طرح کی نسل لے کے ان کو سستے داموں سیل کرنے، تو یقین کیجئے کہ یہ بریڈ ہر کسی کے پہنچ میں آ جائے گی جو کہ اعلیٰ قسم کی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ اس طرح کی بریڈ ہر بندے کے پاس ہو، تو آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالی کامیابی ضرور ملے گی۔ اس سوچ اور کیلکولیشن کے ساتھ جب ہم آگے چلیں گے تو آنے والے وقت میں ہر بندہ یہ کر سکے گا، بریڈ کو پال سکے گا، اپنا شوق پورا کر سکے گا۔ اور جو بھائی یہ سمجھتے ہیں نا کہ یہ بڑا مشکل ہے، وہ 5 مہینے پیچھے چلے جائیں، 5 دن کے بچے کو پالا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی ساتھ رہیں تو ان کو نظر آئے گا کہ یہ اگر بندہ ثابت قدمی کے ساتھ چلتا ہے تو کامیابی مل ہی جاتی ہے۔ اور آپ کے سامنے ایسے پہلے بھی میں نے 5 دن کے بچے پالے ہیں، یہ بچہ جب تیار ہوگا تو جو میں آج کہہ رہا ہوں وہ ریکارڈ پہ ہے۔ آنے والے وقت میں اگر اللہ نے اس کو تندرستی دی، اگر اللہ نے اس کو زندگی، ہمیں بھی زندگی تندرستی دی، تو انشاءاللہ اس کی نسل آگے بڑھے گی۔ قصور میں میرے پاس یمن کی طرح کے بچوں کی بھرمار ہم نے پیدا کرنی ہے اور بنانی ہے۔ اللہ نے اس کو زندگی دی، تندرستی دی، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے۔ آج ویڈیوز دیکھنے والے بھائی جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ممکن نہیں ہے، وہ خود آگے جا کے قدم بڑھائیں گے، اور جو بھائی آج اس چیز کو سمجھ گئے ہیں، کیلکولیشن کو سمجھ گئے ہیں، مقصد کو سمجھ گئے ہیں، وہ اگر آج ہی قدم اٹھا کے اس جیسے بچے رکھ لیتے ہیں تو میرے ساتھ ساتھ انشاءاللہ وہ بھی اسی پلاننگ کے ساتھ کامیاب ہوں گے۔